अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्रैनन के साथ मैं आपका होस्ट उमर नवाज। नाज़रीन, कल के हरीफ, आज के हलीफ, आज के हलीफ, कल के हरीफ, ये तो सियासत में अदल से चलता आ रहा है। आज बात करेंगे, आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताएंगे कि लाहौर इस वक्त पाकिस्तानी सियासत का मरकज़ बना हुआ है। आपको बताते चलें कि तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं इमरान खां, वो इस वक्त कैदोबंद की जो है वहाँ पे हैं। उनके जो नैब कप्तान है शाहमूद कुरैशी, वो भी अडयाला के अंदर है। और पंजाब की सियासत के अंदर एक बड़ा नाम रखने वाला खानदान, चौधरी खानदान के नाम से मशहूर, वो इस वक्त टूट फूट का शिकार है। और चौधरी खानदान का एक अहम पिलर चौधरी परवेज लाई इस वक्त तहरीक इंसाफ के साथ है, और वो भी अडयाला जेल के अंदर कैद हैं अपने कप्तान के साथ। दूसरी जानब आपको बताते चले, लाहौर के अंदर इस वक्त जो इलेक्शन कैंपेन है वो अरूज के ऊपर है। लाहौर में कुछ ऐसे उम्मीदवार भी हैं कि जो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं, जिन्होंने वज़ीर आज़म बनना है इस मुल्क में आने वाले जो इलेक्शन है। उसके बाद अब आपको बताते चलें कि मुस्लिम लीग नून के कैद नवाज शरीफ भी लाहौर के हल्का N 130 से इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। इसके साथ साथ साबिक वज़ीर आज़म और उनके भाई और साबिक अपोजिशन लीडर नेशनल असम्बली शहबाज शरीफ भी लाहौर से इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। लेकिन लाहौर में एक नई चीज़ हमने देखी है, वो ये चीज़ है कि IPP जो नून लीग के साथ इत्तेहाद में है, और क्या हम देखते हैं कि लाहौर के अंदर NA 128 ओन चौधरी इस वक्त, कभी वो इमरान का पपट हुआ करता था, आज वो जंगीर तरीन का पपट है। उनका इंतखाबी निशान है अकाब, लेकिन उसके पोस्टर के ऊपर तस्वीरें किसकी लगी हुई हैं? नवाज शरीफ की। हमने तारीख में ये पहली बार देखा है। बहुत से इंतखाबात हुए इस मुल्क में, लेकिन इस तरह का कोई इलेक्शन नहीं हुआ कि पार्टी आपकी कोई और आपने अपने पोस्टर के ऊपर उम्मीदवार जो है उसने जो तस्वीर है वो किसी और पार्टी के कैद की लगाई हुई है। यही ओन चौधरी था जिसको हम देखते थे कि जब इमरान खां इक़्तिदार में था, या इमरान खां जब पार्टी उसकी अरूज पे थी, तो ये उसके पीछे में खड़ा हुआ नजर आता था। फिर ये हुआ कि बुशरा बीबी की एंट्री हुई, इमरान इक़्तिदार में आया और इसका दाखिला ममनू हो गया, बनीगाला में भी और ज़ुमान पार्क में भी। फिर एक नई तरीके इंसाफ के अंदर साजिश हुई और ग्रुप बना, और ये उस ग्रुप के साथ जाके शामिल हुआ। फिर हमने देखा कि जैसे इस मुल्क में कभी पैट्रियाट बने, कभी कोई और पार्टीज बनी, कभी जनूबी पंजाब महाज बने, कभी बाप बने। तो जो बाप बनाते रहे, जो पैट्रियाट बनाते रहे, जो मुहिब वतन बनाते रहे, जो ऑपरेशन फेयर प्ले करते रहे, जो छांगा मांगा बनाते रहे, उन्होंने फिर इस मुल्क में बनाई IPP एक पार्टी बन चुकी है जिसके पैटर्न इन चीफ हैं जंगीर तरीन, जिसके सदर हैं अलीम खान, जिसके सेक्रेटरी जनरल हैं आमर महमूद कियानी, जिनका इंतखाबी निशान है अकाब। लेकिन उसके कैंडिडेट्स जो उस पार्टी के एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हैं ओन चौधरी, उन्होंने अपने जो पोस्टर हैं लाहौर के हल्का N 128 से वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। उनके मुकाबले में अगर बात की जाए तो मारूफ लायब सलमान अकरम राजा इस वक्त तहरीक इंसाफ की जानब से उम्मीदवार है। मुस्लिम लीग नून की जानब से अगर बात की जाए तो हाफिज मियां नुमान इस वक्त उनके मुकाबले में, जमात इस्लामी की जानब से बात की जाए तो लियाकत बलोच उनके मुकाबले में इलेक्शन लड़ रहे हैं। लेकिन हमने क्या नया देखा, लियाकत बलोच का पोस्टर देखते हैं तो उसके ऊपर आपको सैयद मुजद्दुद्दी की तस्वीर नजर आएगी, उसके ऊपर आपको सिराजुल हक की तस्वीर नजर आती है। अगर हम सलमान अकरम राजा का पोस्टर देखते हैं तो उसके ऊपर इमरान खान की तस्वीर नजर आती है। अगर हाफिज नुमान का देखते हैं पोस्टर तो उसके ऊपर हमें नवाज शरीफ की तस्वीर नजर आती है। लेकिन ये एक ऐसा बच्चा है कि जो कभी कहता था मैं इमरान का बच्चा हूं, फिर वो कहता है कि मैं जंगीर तरीन का बच्चा हूं। अब वो क्या वो जंगीर तरीन का बच्चा है या फिर वो नवाज शरीफ का बच्चा है कि जिसने अपने पोस्टर के ऊपर जो है वो इंतखाबी पोस्टर है उसके ऊपर नवाज शरीफ की तस्वीर लगाई हुई है। वो IPP का कैंडिडेट है, इंतखाबी निशान नकाब है। अगर बात करें इस हल्के के जो दीगर इलाके हैं, उसमें इकबाल टाउन है, उसमें मॉडल टाउन है, उसमें फैसल टाउन है, गुलबर्ग है, मुस्लिम टाउन का इलाका है। इस हल्के में 2013 के आम इंतखाबात में यहाँ पे मुस्लिम लीग नून की जानब से ख्वाजा अहमद हसन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से शफकत महमूद मुकाबले में थे, और जीत शफकत महमूद की हुई थी। पहली मरतबा जो लाहौर से जो तहरीक इंसाफ कोई हल्का जीती थी तो वो यही हल्का था N 128 वाला, यही इकबाल टाउन, मुस्लिम टाउन, वादत कॉलोनी, मॉडल टाउन, फैसल टाउन के इलाके इसके अंदर शामिल थे। 2018 के आम इंतखाबात में फिर वही उम्मीदवार थे मुस्लिम लीग नून की जानब से ख्वाजा अहमद हसन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से शफकत महमूद थे। लेकिन फिर जीत शफकत महमूद की हुई, तहरीक इंसाफ की हुई। 2024 के आम इंतखाबात में यहाँ से शफकत महमूद आउट हुए तो उनको रिप्लेस किया
سلمان اکرم راجہ نے، جو اپنی وکالت کے حوالے سے ایک بڑا منفرد نام رکھتے ہیں. پاکستان کا معروف جو کیس ہے الیکشن رگ کے حوالے سے، 1990 کا جو الیکشن رگ ہوا تھا، جب آئی جی آئی بنی تھی، جب نواز شریف کو یہ تمام فوائد پہنچائے گئے تھے، اس کے اوپر ایئر مارشل اصغر خان جب سپریم کورٹ میں گیا تو سپریم کورٹ میں پھر یہ ثابت ہوا کہ اس وقت ایئر مارشل اصغر خان کے جو وکیل تھے وہ بھی سلمان اکرم راجہ تھے. سلمان اکرم راجہ نے پھر بتایا کہ کس طرح اس ملک کی اشرافیہ نے پیسے بانٹے، وہ لوگوں نے پیسے بانٹے جن کا سیاست کے اندر کردار نہیں تھا، جن کی پرائمری ڈیوٹیز کچھ اور تھیں، وہ اپنے کام جو کرتے رہے وہ پیسے بانٹتے رہے، اور بینظیر بھٹو کا راستہ روکنے کے لیے انہوں نے آئی جے آئی بنائی. آج پھر وہی قوتیں سرگرم ہیں، اور آج پھر ایک نئی چیز دیکھنے کو مل رہی ہے کہ سلمان اکرم راجہ آج امیدوار ہیں. اس وقت وہ ایک وکیل تھے، ایک وکیل کی حیثیت سے وہ سپریم کورٹ میں پیش ہوئے تھے. آج سلمان اکرم راجہ اسی پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. 1990 میں وہ ان پارٹیز کی طرف سے تھے جن کا الیکشن چروایا گیا تھا. آج وہ اس پارٹی کی ٹکٹ پہ الیکشن لڑ رہے ہیں جن کا دعویٰ ہے کہ ہمارا الیکشن چرایا جا رہا ہے. اب یہ تو فیصلہ کرے گا وقت، 8 فروری یہ فیصلہ کرے گی کہ کیا الیکشن فری اینڈ فیئر ہوئے تھے یا الیکشن چرائے گئے تھے. یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، اس سے پہلے اس حوالے سے گفتگو کرنا مناسب نہیں ہے. لیکن اب دیکھنا ہے کہ 2024 میں 8 فروری کا جو سورج ہے وہ کس کی فتح کے ساتھ طلوع ہوتا ہے. کیا جو اون چودھری ہے جس نے اپنے پوسٹر کے اوپر پہلی بار ملکی تاریخ میں یہ ہونے جا رہا ہے کہ آپ پارٹی ایک اور کے کینڈیڈیٹس ہیں اور تصویر آپ نے کسی اور پارٹی کی لگائی ہوئی ہے، وہ جیت اس کا مقدر بنے گی، سلمان اکرم راجہ کا بنے گی، حافظ النعمان کا بنے گی، لیاقت بلوچ کا بنے گی. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ لاہور کا حلقہ N127 جہاں سے تحریک انصاف کی جانب سے ملک ظہیر باز کھوکھر اور خالد گجر کے درمیان مقابلہ ہے کہ وہ ٹکٹ کون حاصل کر پاتا ہے. لیکن وہاں پہ اور بھی نظریں اس حلقے سے 2018 کے عام انتخابات میں یہاں سے مسلم لیگ نون نے میدان مارا تھا، جس کے علاقہ جات میں کی بات کی جائے تو ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن، جو ٹاؤن، اس کے ساتھ ساتھ ٹاؤن شپ، گرین ٹاؤن، کوٹ لاکھپت اور کچا جے روڈ کا ایریاز اس کے اندر شامل ہیں. تو مسلم لیگ نون کی جانب سے پرویز ملک جو لاہور کے صدر ہوا کرتے تھے، جو نواز شریف کے قریبی ساتھی ہوا کرتے تھے، اور جو جسٹس قیوم کے بڑے بھائی تھے، معروف جو وکیل بھی رہے ہیں، ان کے باپ بھی وکیل رہے ہیں. پھر جسٹس قیوم کی ایک شہرت اس حوالے سے بھی ہے کہ وہ بینظیر بھٹو کے خلاف جو کیسز کا فیصلہ سناتے تھے وہ خود سناتے تھے، اور وہ آئین کو مد نظر نہیں رکھتے تھے بلکہ وہ سیاسی ایفیلیشن کو مد نظر رکھ کے فیصلے سناتے تھے. آج ان کی فیملی آؤٹ ہو چکی ہے مسلم لیگ نون سے، اور مسلم لیگ نون کا اس وقت ٹکٹ ملا ہے N127 سے عطا تارٹ کو، اور ان کا مقابلہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے، جو وزیر اعظم کے امیدوار ہیں. وہ بھی اس حلقے سے الیکشن لڑ رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حلقے سے کس کو فتح ملتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ لاہور کا حلقہ N123، وہاں سے شہباز شریف امیدوار ہیں، ان کے مقابلے میں افضال پاٹھ ہیں تحریک انصاف کی جانب سے. اسی طرح N130 جہاں سے وزیر اعظم کے امیدوار مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف، اور ان کے مقابلے میں ہیں آئرن لیڈی ڈاکٹر یاسمین راشد. پاکستان میں مداحمت کی علامت سمجھا جاتا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ کوئی پاکستان کی جو پولیٹیکل ہسٹری ہے اس میں مارشل لا بھی لگے، فسطیت کا دور بھی آیا، خواتین کو بھی اریسٹ کیا گیا. جنرل ضیاء کے مارشل لا کے دوران بیگم نصرت بھٹو کو گرفتار کیا گیا، 1979 میں بیگم نصرت بھٹو کو گرفتار کیا گیا. MRD کی تحریک چلی تو تب بھی بیگم نصرت بھٹو کو گرفتار کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ بینظیر بھٹو کو گرفتار کیا گیا، لیکن 6 ماہ بعد ان کو رہا کر دیا گیا. آج ڈاکٹر یاسمین راشد 6 ماہ سے زائد عرصہ ان کو گزر چکا ہے، وہ پابند سلاسل ہیں. پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ جو سیاسی لیڈر جس نے قید کاٹی ہے کسی خاتون میں، تو اس کا نام ہے ڈاکٹر یاسمین راشد. انہوں نے ایک تاریخ رقم کی ہے. وہ ہے نواز شریف کے مقابلے میں. اگر ان کے ماضی کی بات کی جائے تو 2018 کے عام انتخابات میں ڈاکٹر یاسمین راشد کو شکست ہوئی، اور اسی حلقے سے مسلم لیگ نون کی جانب سے وحید عالم کے نام وہ قرعہ فال نکلا جیت کا. 2017 میں جب نواز شریف ڈسکوالیفائی ہوئے تو تب ضمنی انتخابات میں کلثوم نواز کو میدان میں اتارا گیا تو فتح مسلم لیگ نون کی ہوئی. 2013 کے عام انتخابات میں بھی فتح مسلم لیگ نون کی ہوئی، تب ڈاکٹر یاسمین راشد بامقابلہ نواز شریف تھے. اسی حلقے سے جیت کر نواز شریف وزیر اعظم پاکستان بنے 2013 سے لے کے 2017 تک. اب یہ دیکھنا ہے کہ اس حلقے کی عوام
साबिक वज़ीर आज़म को वापस इक़्तिदार की राहदारियों पे पहुंचाएगी, या फिर मदामत का सितारा समझे जाने वाली और इनकलाबी डॉक्टर यास्मीन राशिद को ईवान में पहुंचाएगी। डॉक्टर यास्मीन राशिद की तारीख की बात करें तो वो जब स्टूडेंट्स यूनियन में स्टूडेंट थी तो वो स्टूडेंट यूनियंस की सदर रही। जब वो डॉक्टर्स बनी, प्रोफेशन में आई, तो वो डॉक्टर्स मूवमेंट की सरबराह बनी, डॉक्टर्स की यूनियंस की वो सरबराह बनी। अब ये देखना है कि एक तरफ मदामत का इस्तारा समझे जाने वाली डॉक्टर यास्मीन राशिद है और दूसरी जानब डील मार के इक़्तिदार में आने वाले नवाज शरीफ हैं। 1990 के इंतखाबात हों, वो IJ जब बनाएगी तो वो भी तारीख आपके सामने है। अगर आज की तारीख समझें, देखें, तो वो अपने खुद कह रहे हैं कि साड़ी तक गल हो गई है, तो उन जिन्हों की गल हो गई है, क्या जीत उसकी होगी जो इस चीज़ पे यकीन रखते हैं कि आवाम से ज़्यादा आपको किसी के साथ आपकी बात हो जाए तो वो ज़्यादा अहमियत का हामिल है, या फिर वो खतून इक़्तिदार की ज़िम्मेदारियों में पहुंचेगी कि जो इस चीज़ के ऊपर यकीन रखती है, जिसका कामल यकीन है कि जदोजहद और अवाम की ताकत और वोट। अब देखना यह है कि 8 फरवरी आप भी देखें, हम भी देखेंगे, नई मालूमात के साथ फिर आप तक हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।